बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इनमें सर्फ और इल्म नाहव पढ़ेंगे। बाज़ लोग इल्म नाहव को नहू भी पढ़ते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, उर्दू क़वाइद के हवाले से बात करेंगे। उर्दू क़वाइद के कितने हिस्से हैं? तो उर्दू क़वाइद के 3 हिस्से हैं: इल्म हिज्जा, इल्म सर्फ, इल्म नाहव। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इसमें बहुत सारे ग्रामर के हम रूल्स देखेंगे जो आपको पब्लिक सर्विस कमीशन के अलावा बीएस, एमफिल, पीएचडी के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ज्यादा करामद है। तो डी स्टूडेंट्स, क़वाइद उर्दू के हवाले से स्टार्ट करते हैं। उर्दू क़वाइद के 3 हिस्से हैं, पहले भी मैं बता चुका हूं: इल्म हिज्जा, इल्म सर्फ और इल्म नाहव। तो डियर स्टूडेंट्स, इल्म हिज्जा के हवाले से पढ़ते हैं, जिसको हरूफ तहज्जी भी कहते हैं। हरूफ तहज्जी या इल्म हिज्जा क्या होता है? इल्म हिज्जा या हरूफ तहज्जी जो है वो ये सादा आवाजों, उन तहरीरों, नकूल या इलामतों पर मुश्तमिल होता है जब सादा आवाजें या हर्फ तहरीर में आते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इल्म हिज्जा वो इल्म है जिसमें हरूफ की पहचान, इनकी आवाज जिसे हम सूद कहते हैं यानी सादा आवाज, और अल्फाज बनाने के तरीके सिखाए जाते हैं। यह जुबान सीखने की इब्तदा या बुनियाद है। इल्म हिज्जा को हम क्या करते हैं, हम कैसे पढ़ते हैं? ये इल्म हिज्जा के हवाले से हम क्या सीखते हैं, ये इल्म हिज्जा में हम क्या सीख रहे होते हैं? इल्म हिज्जा हरूफ को अलग अलग पढ़ना सिखाता है, हरूफ को जोड़कर लफ्ज बनाना सिखाता है। यहाँ पे मैं आपको एक आसान सी तारीफ बता दूं या आपके तजर्बे की बात बता दूं जिससे आप इसको बिल्कुल आसानी से समझ जाएंगे। एक बच्चा है जो नया नया स्कूल जाता है, आप उसको सिखाते हैं कि ये अलीफ है, ये बा है, ये ता है, ये सा है। फिर ये तमाम अलीफ से ये तक पढ़ाने के बाद आप उसको बताते हैं कि अलीफ मद और मीम मिलाए आम बनता है। इसी तरह बे से बकरी बनता है, बे काफ रे छोटी ये मिला के, काफ ते अलीफ बे मिलाएंगे तो किताब बनता है। तो डियर स्टूडेंट्स, उर्दू में जो हरूफ तहज्जी हैं उनकी कुल तादाद जो है वो 52 है। यानी उर्दू में हरूफ तहज्जी की तादाद कुल जो है वो 52 आती है, 52 आती है। इसी तरह आपके पास अगर हरूफ हिज्जा के हवाले से, इल्म हिज्जा या हरूफ तहज्जी के हवाले से बताएं तो उसकी क्या अहमियत है। यानी ये बच्चों को लिखने और पढ़ना सिखाती है, दुरुस्त लफ्ज और रवानी पैदा करती है। अदब के हवाले से अगर बात की जाए तो उर्दू अदब और आम मुताले में मददगार साबित होती है। अब अगर हम इन दोनों को अलग करें कि इल्म हिज्जा क्या है और हरूफ तहज्जी क्या है, तो इल्म हिज्जा हरफों को पहचानना और जोड़ना सिखाता है, और हरूफ तहज्जी जो है उर्दू के बुनियादी हरूफ है, यानी ये जुबान सीखने की पहली सीढ़ी है। डियर स्टूडेंट्स, फर्दर हम डिस्कस करते हैं कि इल्म सर्फ क्या है। इल्म सर्फ के हवाले से जब बात की जाती है तो कहा जाता है कि इल्म सर्फ लफ्ज की बनावट और शक्ल पर बहस करता है। यानी हम इसके हवाले से ये कहते हैं कि इसका ताल्लुक अल्फाज से होता है, यानी ये लफ्ज से ताल्लुक रखता है। लुगत में सर्फ बदलने या हेर फेर को कहते हैं। इल्म सर्फ अरबी और उर्दू के क़वाइद का वो शोबा है जो अल्फाज की साख्त, अब यहाँ पे आप नोट कीजिएगा, नंबर 1 अल्फाज की साख्त, नंबर 2 इनकी मुख्तलिफ शक्लें बनाना, और एक लफ्ज से दूसरे लफ्ज बनाने के असूलों का मुताला करता है। जैसे खेलने से खिलाड़ी और खेला बनाना, ताकि कलाम में लफ्जी गलतियों से बचा जा सके। यानी हम यूं कह सकते हैं कि लफ्ज किस मादे से बना, इसकी मुख्तलिफ सूरतें क्या हैं,
स्टूडेंट्स गौर से सुनिएगा, यानी हम सबसे पहले ये देखेंगे कि लफ्ज किस मादे से बना है और इसकी मुख्तलिफ सूरतें क्या हैं, जमाना, वाहिद, जमा, मुजक्कर या मुन्नस कैसे बदलते हैं। मिसाल के तौर पे, ठीक है, हम यहाँ पे ये खेलने का लफ्ज लेते हैं, खेलने से खिलाड़ी, खेला गया, वगैरह वगैरह, ये तमाम अल्फाज जो हैं सिर्फ एक खेलने के लफ्ज से बन रहे हैं, तो इसलिए इल्म सर्फ का ताल्लुक अल्फाज से होता है, इन अल्फाज की बनावट और शक्ल से, कि अल्फाज जो है ये लफ्ज किससे निकला है, फर्दर आगे कहां तक जा रहा है। तो डियर स्टूडेंट्स, इल्म सर्फ की मजीद वजाहत देखते हैं। इल्म सर्फ का मौजू क्या होता है। इल्म सर्फ का मौजू जो है वो कलमे की मुख्तलिफ शक्लें, सीगे, उनकी बनावट, यानी किसी भी हर्फ को, लफ्ज को की मुख्तलिफ शक्लें और इनकी बनावट इसका बुनियादी मौजू होता है। इसी तरह जब हम मकसद की बात करते हैं कि इसका बुनियादी मकसद क्या है, एक कलमा को मुख्तलिफ सूरतों में ढालने के कायदे सिखाना, जैसे फेल से इसम, इसमें फाइल, इसमें मफूल वगैरह बनाना, ताकि जुबान दुरुस्त तरीके से इस्तेमाल हो सके। इसकी वजह तस्मीर क्या है, सर्फ का लुग़वी मानी फेरना है, क्योंकि असल में एक लफ्ज को मुख्तलिफ हालतों में फेरा या बदला जाता है। अब फेरा या बदला कैसे जाता है, देखें, लिखना, लिखने से लिखने वाला, लिखा हुआ, लिखा, लिखता है। अब ये सारे जो हैं आपके पास मुख्तलिफ अल्फाज बन रहे हैं। ग्रामर में लिखना फेल है, लिखने वाला इसमें फाइल है, यानी फाइल जो आपके पास काम कर रहा है, मफूल जिस पे काम किया गया हो, लिखा हुआ, फेल बाजी लिखा, फेल हाल लिखता है, और फेल मुस्तकबिल अगर इसका बनाएं तो लिखेगा। अब अहमियत इसकी क्या है, ये इल्म अरबी जुबान सीखने के लिए बुनियादी कायदा है, यानी अरबी जुबान सीखने की बुनियाद है, या अरबी जुबान सीखने का बुनियादी कायदा है, क्योंकि इसके बगैर अल्फाज की सही शक्ल और इस्तेमाल समझना मुश्किल है। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप इल्म सर्फ को अब तक समझ चुके होंगे। फर्दर इल्म नाहव हम पढ़ते हैं, फिर मैं आपको इन दोनों का फर्क बताऊंगा। अगर आपके माइंड में फिर भी कोई कंफ्यूजन रही तो इन दोनों का फर्क समझने से आप मुकम्मल तौर पे इसको क्लियर कर जाएंगे। डियर स्टूडेंट्स, इल्म नहू या इल्म नाहव को पढ़ने से पहले थोड़ी सी मेरी एक बात गौर से अपने जहन में डालें, ताकि आपको इसका बुनियादी मकसद, इसकी बुनियादी समझ, इसकी बुनियादी तारीफ आपके जहन में बैठ जाए। फिर हम इसको फर्दर पढ़ते हैं। इल्म नाहव में जुमले में लफ्ज का मुकाम और एराब ज़ेर बहस लाए जाते हैं। इल्म नाहव में लफ्ज का मुकाम, आपने ये लफ्ज का मुकाम, लफ्ज अपने जहन में रखते हैं और एराब ज़ेर बहस लाए जाते हैं। मिसाल के तौर पे, इल्म नाहव अरबी जुबान के कवायद और ज़वाबित का वो इल्म है, चूंकि उर्दू जो है वो लश्करी जुबान है, अरबी, तुर्की, फारसी, हिंदी वगैरह का मजमुआ है, इसलिए इनमें सर्फ और नाव जो है वो उर्दू के अंदर भी मौजूद हैं। ये ज्यादातर हमारे पास जो बेरें आती हैं, इनमें अरूज जिसे कहते हैं, वो अरबी से ही माखूज है, इसलिए इनमें सर्फ और नाव का उर्दू अदब में भी पढ़े जाना बहुत जरूरी है। डियर स्टूडेंट्स, यहां से शुरू करते हैं कि जो अल्फाज को जोड़कर जुमले बनाने का तरीका सिखाते हैं, ये जुमले बनाने का तरीका सिखाता है, आपके पास क्या कहलाता है, इल्म नाहव। इस इल्म नाहव से दुरुस्त जुमले बनाने और अरबी जुबान में गलतियों से बचने में मदद मिलती है। ये लासानियात यानी जुबान की एक बड़ी शाख है जो जुमलों की साख्त, जुमले कैसे बनाए जाते हैं, अल्फाज की हैसियत और इनके अराब, जेर जबर पेश वगैरह की बहस करती है, और ये इल्म सर्फ और नाब का हिस्सा है। यानी इल्म नाब जो है
ٹھیک ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا سٹارٹ میں کہ علم ناو میں لفظوں کا مقام اور اعراب زیر بحث لائے جاتے ہیں۔ علم ناو کے اہم نکات دیکھتے ہیں کہ علم ناو کی تعریف کیا ہے، جو کلمات الفاظ کو جوڑنے کے قواعد بتاتا ہے تاکہ جملے درست بنے، جیسا کہ انگریزی میں ہمارے پاس گرامر آتی ہے۔ مقصد کیا ہے، عربی زبان کو صحیح طریقے سے بولنے اور لکھنے میں غلطیوں سے محفوظ رہنا۔ یہاں آپ عربی کی جگہ اردو کا استعمال کریں گے، چونکہ ہم اردو گرامر کے حوالے سے پڑھ رہے تو یہ اردو کا استعمال ہوگا۔ موضوع اس کا کیا ہے، جملے کی بناوٹ، الفاظ کا ایک دوسرے سے تعلق اور جملے میں ہر لفظ کا کردار، جیسے فاعل، مفعول وغیرہ۔ مثال یہ سکھاتا ہے کہ قلم اور کتاب جیسے اسم، ناؤن، اور کتب جیسے فعل ورب کو ان یا من، فارم جیسے حرف، پارٹیکل کے ساتھ کیسے ملا کر جملہ بنایا جائے گا۔ اب اس کے ہم دیگر نام دیکھتے ہیں۔ اس کو عربی گرامر میں استعمال کیا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اردو گرامر میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہ صرف مارفولوجی کے ساتھ مل کر صرف اور ضعف کراتا ہے۔ صرف کلمے کی بناوٹ اور نحو جو ہے جملے کی ساخت کے متعلق آتے ہیں۔ علم نحو کا کیا فائدہ ہے، اس علم کے ذریعے انسان عربی زبان، یہاں پہ آپ عربی کے ساتھ ساتھ اردو زبان کی بھی بات کریں گے کہ ہم اردو زبان کے اصولوں کے مطابق کلام کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں اور قرآنی عبارات اور عربی کتب کو صحیح معنوں میں سمجھ سکتے ہیں۔ اور اردو میں جب اس کی بات کی جائے گی تو عربی کے جتنے بھی الفاظ اردو میں آ رہے ہیں ہم ان کو بہتر سے بہترین طریقے میں سمجھنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ اب دیس نوٹس علم صرف اور نحو میں جب فرق پڑیں گے تو آپ کو یہاں پہ بھی جو ریمیننگ چیزیں تھیں، جو بقایا چیزیں تھیں، میں نے آپ کو کہا تھا کہ جب ان دونوں کا فرق پڑیں گے تو آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گا۔ تو دیس نوٹس پہلا فرق میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ علم صرف لفظ کی شکل اور ساخت کے متعلق ہے۔ یعنی علم صرف میں آپ پہلی کلاس کے اندر یا ادنا کلاس کے اندر، جس کو ہم کے جی، نرسری، پیپ بولتے ہیں، وہاں پہ لفظ کی شکل اور ساخت جو سیکھتے ہیں وہ آپ کے پاس علم صرف آتا ہے۔ علم نحو علم صرف کے بعد کا عمل ہے جس میں آپ لفظ کو جملوں میں مقام اور حرکت کے حوالے سے سیکھتے ہیں کہ جملہ کیسے بنتا ہے، ٹھیک ہے، جملے میں فاعل، مفعول اور فعل کہاں پہ رکھے جائیں گے، یہ تمام علم نحو میں آتا ہے۔ علم صرف الفاظ کی اندرونی ساخت کے متعلق کرتا ہے، انٹرنل سٹرکچر کے حوالے سے ہے، یعنی کلمہ کیا ہے، سیغے کیا ہے۔ علم نحو الفاظ کے باہمی تعلق یہ جملے میں ان کی آخری حالت اعراب سے متعلق ہے، مثلاً فاعل یا مفعول۔ علم صرف کو عربی قواعد کی ماں کہا جاتا ہے، یہ دوبارہ آپ غور سے سنیں گا۔ علم صرف کو عربی قواعد میں یا اردو قواعد میں، ٹھیک ہے، قواعد کی ماں کہا جاتا ہے جس کے بغیر عربی یا اردو کی گہرائی سمجھنا ناممکن ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، فردر ہم دیکھتے ہیں کہ لفظ موضوع کیا ہے۔ لفظ موضوع کے حوالے سے میں آپ کو ایک پوائنٹ بتاتا ہوں، اس پوائنٹ کو پڑھنے کے بعد، سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد آپ اس سارے لفظ موضوع کو سمجھ جائیں گے کہ یہ لفظ موضوع ہے کیا چیز۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، لفظ موضوع کسی خاص معنی کے لیے مقرر کیا گیا ہوتا ہے۔ لفظ موضوع کسی خاص معنی کے لیے مقرر کیا گیا ہوتا ہے یا کیا گیا ہو، یعنی بولنے والا جب وہ لفظ استعمال کرے تو سننے والا اسی معنی کو سمجھے جو بولنے والا جس معنی میں اسے استعمال کر رہا ہے۔ یعنی بعض ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن کے کئی معنی ہوتے ہیں، جسے ہم ذو معنی بھی کہہ سکتے ہیں، تو بولنے والا کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے اور سننے والا اس کو کچھ اور سمجھ رہا ہوتا ہے۔ جبکہ لفظ موضوع
लफ्ज का मौजू क्या है, आप इसके डिफिनीशन को समझने के लिए इसके नाम को समझ लें। ये दो लफ्ज का मजमुआ है, मौजू लफ्ज, यानी लफ्ज का मौजू। लफ्ज का मौजू क्या है? लफ्ज का मौजू किसी लफ्ज को जो बोलने वाला जिस सेंस में बोले, समझने वाला या सुनने वाला भी उसी सेंस में उस लफ्ज को समझे। लफ्ज मौजू किसी मायने के लिए इब्तदा से मुकर्रर किया गया हो। मिसालें हम ले लेते हैं, चले कि आप जरा इसको गौर से सुने, फिर हम इसको पढ़ते हैं। किताब, लफ्ज है किताब, लिखे हुए सफात का मजमुआ। सबके जहन में यह आ रहा होता है कि ये कोई लिखी हुई सफात का मजमुआ। ये कलम की जब बात की जाए, पेन की बात की जाए, तो सबके जहन में एकदम पेन आ जाता है, ये लिखने के लिए इस्तेमाल होता है। इंसान का लफ्ज जब आ जाता है तो एक पूरा जिस्म जहन में आ जाता है कि उसकी ये शक्ल सूरत है, उसकी ये फिजिक है, और वो अक्ल शऊर रखने वाला जानदार है। डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ते हैं लफ्ज मौजू का मतलब वो पामायनी लफ्ज, मैंने आपको बताया था, वो पामायनी लफ्ज जो किसी बात का असल मकसद, मरकजी ख्याल या बहस का महवर हो। जैसे उर्दू में इसम मसलन किताब, फेल, किताब किसी चीज का नाम है तो इसलिए ये सम आ गया। फेल, पढ़ना जो है ये फेल है, वर्ब है। और हर्फ जो है, और ठीक है, हरूफ अत्फ हमने पढ़ा था, हरूफ जार वगैरह। लसानियात में मौजू से मुराद वो मायनी लफ्ज है जिसके खुद ब खुद मायनी समझ में आ जाए। कलमा जिसे हम कहते हैं, और इसकी दो बड़ी इकसाम है, नंबर एक मुफरद और नंबर दो मुरक्कब। मुफरद अकेला लफ्ज होता है, जबकि मुरक्कब जो है वो दो या दो से जायद अज्जा का मजमुआ है, जैसे चुपचाप, खाना पीना वगैरह वगैरह। यानी लफ्ज मौजू की आपने दो इकसाम भी पढ़ ली, एक हमारे पास आ गई मुफरद और दूसरी हमारे पास आ गई मुरक्कब। ठीक है स्टूडेंट्स, फर्दर हम देखते हैं लफ्ज मौजू की वजाहत के हवाले से कि लफ्ज मौजू के मायने क्या आते हैं। लफ्ज मौजू के मायने है वाजे किया हुआ, ठहराया हुआ, मकसद, मजमून या मरकजी ख्याल। जैसे मैंने आपको मिसाल दी थी इंसान की, कि इंसान एक वाजे किया हुआ लफ्ज है, ठहराया हुआ लफ्ज है, यानी इसके अलावा और लफ्ज भी इस्तेमाल होते होंगे, लेकिन एक लफ्ज इंसान इस्तेमाल करते हुए हमारे जहन में हजारों उसके मायने बनते होंगे। लेकिन इंसान का लफ्ज सुनते ही हमारे जहन में उसकी पूरी शक्ल सामने आ जाती है, उसका मकसद क्या है, मजमून या मरकजी ख्याल क्या है। लसानियात में लफ्ज मौजू बामायनी लफ्ज है, जिसे अंग्रेजी में वर्ड कहते हैं, और ये कलमा भी कहा जाता है, ये कलमा भी कहलाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने कुछ देर पहले स्लाइड में यहाँ पे मुफरद और मुरक्कब का लफ्ज पढ़ा था। अब इसको फर्दर डिटेल में हम पढ़ते हैं कि लफ्ज मौजू की इकसाम इल्म सर्फ के लिहाज से, क्योंकि हमने इल्म सर्फ जब स्टार्ट किया था तो उसमें हमने यही पढ़ा था कि हम वहां पे हर्फ को एक जुदा जुदा करके पढ़ते हैं, यानी अलीफ बा ता सा, फिर उसको जोड़ते हैं कि इन इलाका जो हर्फ है उनसे लफ्ज क्या बनेगा। अलीफ मद मीम आम, इसी तरह ठीक है, खाफ ये लाम नून अलीफ खेलना, ये जैसे हम यहाँ पे वो कहते हैं वाव और हे को मिलाकर एक हमारे पास लफ्ज बन रहा है। तो इनमें सर्फ के लिहाज से मुफरद और मुरक्किब, मुफरद अकेले को कहते हैं, यानी कलमा आता है वो अकेला लफ्ज जो खुद ब खुद मायने दे, जैसे इसम, फेल और हर्फ हमारे पास आते हैं। तीनों में किसी शख्स, चीज या जगह का नाम है, मसलन मस्जिद, अली, किताब, किसी काम का होना या करना, दौड़ना, पढ़ना, लिखना, वो लफ्ज जो दीगर अल्फाज को जोड़े, और, मगर, जबकि,
इसी तरह मरकब या कलाम, ठीक है, मुफरद या कलमा, कलमा एक आ गया, कलाम उसका मजमूआ आ गया, एक से ज्यादा अल्फाज का बामायनी मजमूआ जुमल कर एक खास मायने दे, जैसे हाथ मिलाना, हाथ एक अलग लफ्ज है, मुफरद है, जबकि मिलाना भी मुफरद है, इन दोनों को हमने इकट्ठा किया, हाथ मिलाना तो हमारे पास मरकब बन गया, या घर गया, या रमजान मुबारक की बरकत महीना है वगैरह, घर गया मरकब है, रमजान मुबारक बरकत महीना है, ये पूरा जुमला बनता है, यानी मरकब या कलाम बन जाता है। इस तरह हम मेमल पढ़ेंगे। डियर स्टूडेंट्स, एक मेमल इस तरह भी लिखा जाता है, मीम हे मीम लाम, मेमल। इस मेमल का मायने जो है मैं आपको बताता चलूं कि उठाने का आला या बारी का आला कहा जाता है, यानी ऊंट के ऊपर जो एक चीज रखी होती है जिसमें आप वजन रखते हैं वगैरह, तो वो मेमल आती है। और ये यहाँ पे हम इस मेमल को पढ़ेंगे। उर्दू ग्रामर में ऐसे अल्फाज को कहते हैं जिनका अपना कोई बामायनी वजूद नहीं होता, यानी हमारे पास एक क्या आता है, कलमा, ठीक है, ये कलाम जो बामायनी होता है, जबकि मेमल का अपना मायने नहीं होता। ये फिल्म ब्लैंक्स भी आती हैं कि कलमा क्या होता है और मेमल क्या होता है। मेमल का कोई मायने नहीं होता, जबकि कलमा मायने आता है। जब मेमल जो है वो किसी कलमा के साथ मिलता है तो जुमले में खूबसूरती पैदा करता है, जैसे खाना और वाना। वाना जो है वो मेमल है, इसका अपना कोई मायने है नहीं, लेकिन जब वाना जो है वो खाने के साथ मिलता है तो अपना एक मायने दे रहा है और एक अच्छा सा तासर पैदा कर रहा है। जैसे रोटी मोटी, रोटी जो है कोई भी नहीं है, ठीक है, जबकि वाव अरबी में और के लिए इस्तेमाल होता है, रोटी और वोटी, वोटी तो कोई लफ्ज नहीं है, लेकिन जब रोटी के साथ मिलता है तो ये एक मायने पैदा कर रहा होता है। अब हम मिसालें देखते हैं। खाना वाना, खाना जो है वो कलमा है, कलाम है, और वाना जो है वो या अना, ठीक है, हमारे पास मेमल है। पानी वानी, पानी जो है वो हमारे पास कलमा है, जबकि वानी जो है हमारे पास मेमल है। चाहे वह इस तरह आ गया। इसी तरह आप अपने से कोई जुमले बना लें ताकि आपको ये पता चल जाए कि मेमल और कलमे जो है वो कौन कौन से हैं। अब इनका बुनियादी मकसद क्या होता है, ये मेमल क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं। ये अल्फाज आमतौर पर बात में जोर पैदा करने या किसी चीज के साथ मिलती जुलती और बेकार चीजों का जिक्र करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे तुम हो, वो हो, दीगर मायने। अब दीगर मायने देखते हैं। लुगत में मेमल के मायने तर्क शुदा, जिन्हें आप तर्क कर देते हैं, बेकार होते हैं, बेफायदा होते हैं, सुस्त होते हैं, और लोग फजूल होते हैं कि भी हैं, जो कि इसके बेमानी होने की कैफियत को जाहिर करते हैं। अब डियर स्टूडेंट्स, हम कलमा की इकसाम पढ़ते हैं, मेमल की इकसाम कोई भी नहीं है। उसकी वजह यह है कि मेमल जो है उसका अपना कोई मायने, कोई मतलब कुछ भी नहीं है। अब अगर यहाँ पे देखें तो हमने कलमा या मुफरद की फर्दर जो देखे थे इकसाम, इन इकसाम को हम उठा रहे हैं इसम, फेल और हर्फ। ये आपके पास पहली किस्म आ गई, किस्म आ गई इसम, दूसरी किस्म जो है वो फेल है, और तीसरी किस्म क्या आती है, हर्फ आती है। डियर स्टूडेंट्स, एसएस उर्दू 2019 में ये सवाल पूछा गया था कि कलमा की कितनी इकसाम है, तो आपको पता होना चाहिए कलमा की 3 इकसाम है, और कौन कौन सी है, इसम, फेल और हर्फ। फर्दर हम देखते हैं, लास्ट वीडियो में हमने इसम को डिस्कस किया था, नाउन को डिटेल से, और इसी तरह हमने फेल और हर्फ को भी डिस्कस किया था। आज दोबारा इसको देख लेते हैं। इसम के लघुए मायने नाम के हैं, यानी किसी शख्स, चीज, जगह का नाम। वो कलमा जो अकेला अपना मायने देता है, ठीक है, मगर इस वक्त का शुमार, मगर इसमें वक्त का शुमार नहीं होता। आदमी और चीजों, जगहों वगैरह के नाम जो है वो
اسم کہلاتے ہیں۔ فعل کیا ہوتا ہے؟ وہ کلمہ جو اکیلا اپنے معنی دیتا ہے اور اس میں کسی کام کا ہونا ایک زمانے کے ساتھ پایا جاتا ہے۔ اسم اور فعل میں یہ فرق ہے کہ اسم میں وقت نہیں ہوتا، ابھی ہم نے پڑھا تھا فعل میں وقت کا ہونا ضروری ہے، فعل حال، فعل ماضی، مستقبل، یعنی یہ وقت کا تعین کر رہے ہیں کہ آپ نے ماضی میں کیا کیا ہے، مستقبل میں کیا ہونا ہے یا حال میں کیا ہے۔ مثال کے طور پہ لانا ایک اسم ہے، جبکہ لایا، لائے گا، لاتا فعل ہے اور یہ وقت کو ظاہر کر رہے ہیں، لایا پاسٹ، لائے گا مستقبل، لاتا حال کو ظاہر کر رہے ہیں۔ حرف کیا ہے؟ وہ کلمہ جو اکیلا معنی نہیں دیتا بلکہ دوسرے لفظوں کے ساتھ مل کر معنی دیتا ہے۔ حرف الفاظ میں ربط اور تعلق کے لیے آتا ہے، یہ دو اسموں یا اسم اور فعل کو آپس میں ملاتا ہے۔ مثال کے طور پر خدا پر بھروسہ رکھو، اس میں پر جو ہے، ٹھیک ہے، آپ کے پاس کیا آ رہا ہے؟ حرف۔ اور قرآن کریم خدا کی کتاب ہے، اسی طرح اس جملے میں کی جو ہے آپ کے پاس کیا آتا ہے؟ حرف آتا ہے۔ فردر دیکھتے ہیں بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی اقسام۔ اگر سوال آ جائے، دیکھیں آپ کو پہلے میں نے بتایا کہ کلمہ کی اقسام کتنی تین ہے، اسی طرح بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی اقسام کتنی آتی ہیں؟ یہ بھی تین آتی ہیں۔ نمبر ایک، اس میں جامد، اس میں مصدر، اس میں مشتق۔ فردر ہم کو دیکھتے ہیں اس میں جامد کیا ہے۔ اس میں جامد جو ہے وہ اسم ہے جو نہ خود کسی سے کو اسم سے بنا ہو اور نہ ہی اس سے کوئی اسم یا ٹھیک ہے فعل مشتق نکال ہو سکے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس میں جامد آپ جمع میں سے اس لفظ کو یاد کر لیں، یعنی جمع ہوا جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کے پاس کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، ٹھوس حالت میں پائی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو اس حوالے سے جمع ہوا یاد کر لیں کہ یہ خود، ٹھیک ہے، جمع ہوا ہے، یعنی یہ کسی بھی نہ لفظ سے نکلا ہے نہ اس سے کوئی لفظ نکلتا ہے، جیسے یہ اپنی ذات پہ دلالت کرتا ہے، کتاب، قلم، کرسی، چٹان، چاندنی وغیرہ۔ یہ بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی ایک قسم ہے، ٹھیک ہے، ظاہر سی بات ہے، یہ صحیح اسم اس کے ساتھ لگ گیا لفظ، اسم کی اقسام ہے، تو اسم، ٹھیک ہے، کسی شخص چیز جگہ کا نام ہے۔ اس میں جامد کیا گیا؟ اس میں جامد وہ اسم ہے جو نہ خود کسی اور اسم سے بنا ہو اور نہ ہی اس سے کوئی اور اسم یا فعل مشتق نکال ہو سکے، یعنی نکل سکے۔ فردر ہم دیکھتے ہیں اس میں مصدر کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ تین قسم کے اسم ہیں، اس میں جامد، اس میں مصدر اور اس میں مشتق۔ اس میں مصدر وہ اسم ہے جو خود کسی فعل سے نہ بنا ہو مگر اس سے مقررہ قواعد کے مطابق مختلف افعال اور اسماء بنائے جا سکیں، جیسے کھانا، پینا، سونا وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اب اس سے آپ کھایا، پیا، سویا وغیرہ نکال سکتے ہیں، یہ کسی کام کے کرنے یا ہونے کے عمل کو ظاہر کرتے ہیں اور اس سے اس میں فاعل، مفعول اور زمانے کی شکلیں بنائی جا سکتی ہیں۔ سوئے گا، سوتا ہے، سویا تھا، کھایا تھا، کھائے گا، پیتا تھا، پیے گا، اس میں مصدر آ گئے، یعنی اس میں مصدر وہ اسم ہے جو خود کسی فعل سے نہیں بنتا، یعنی یہ سٹارٹ میں نہیں بنتا لیکن آگے اس سے بنایا جاتا ہے۔ جامد جو ہے نہ اس سے کوئی بنتا ہے نہ بنایا جاتا ہے، جبکہ اس میں مشتق، ٹھیک ہے، خود کسی مصدر سے نکلا جائے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کی تعریف دیکھتے ہیں۔ اس میں مشتق وہ اسم ہے جو کسی مصدر سے نکالا یا بنایا جائے، جیسے پڑھنا، ٹھیک ہے، مصدر سے پڑھائی، پڑھو، پڑھتا، مشتق بنتا ہے۔ یہ اسم بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی ایک قسم ہے جو مصدر کی خصوصیات کو بدل کر نئے الفاظ بناتا ہے، یعنی اس میں فاعل، اس میں مفعول یا حالت کے مطابق مختلف صیغے بھی بنا کر دیتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید ہے آپ کو یہ سب سمجھ آیا ہوگا۔ معنی کے لحاظ سے اسم کی اقسام۔ معنی کے لحاظ سے اسم کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ایک آپ کے پاس اس میں معرفہ آتا ہے جس کو پراپر ناؤن کہتے ہیں،
اور دوسرا آپ کے پاس اس میں نکرہ آتا ہے جس کو کامن ناؤن کہتے ہیں. یہ بلینکس آ سکتی ہے کہ معنی کے لحاظ سے اسم کی کتنی اقسام ہیں؟ 2 اقسام، جبکہ بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی 3 اقسام ہیں. ٹھیک ہے، تو معنی کے لحاظ سے ہم نے اس میں معرفہ اور اس میں نکرہ پڑھ چکے ہیں. اس میں معرفہ کسی خاص چیز، شخص یا جگہ کا نام آتا ہے، اور اس میں نکرہ جو ہے کسی عام چیز، شخص یا جگہ کا نام آتا ہے. ٹھیک ہے، اس میں معرفہ کو مزید تقسیم کیا گیا ہے، یعنی اس میں علم خاص نام، اس میں ضمیر کسی کے بدلے بولے جانے والا نام، یہ اس کی اقسام ہے. اس میں اشارہ، اشارہ کرنے والا، اس میں موصول جس کے ساتھ جملہ ضروری ہو. ٹھیک ہے، جبکہ اس میں نکرہ جو ہے صحیح ہے، یہ عام طور پہ پہاڑ، کتاب، شخص، مالی وغیرہ کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں اور اس کی فردر اقسام نہیں ہے. اب ہم فردر دیکھتے ہیں کہ اس میں معرفہ کی اقسام اگر پیپر میں آ جائے تو آپ نے کہنا ہے کہ اس میں معرفہ کی 4 اقسام ہیں. ٹھیک ہے، اس میں معرفہ میں جو آپ کے پاس اس میں علم ہے، ٹھیک ہے، اس کی پہلی قسم، اس کی مزید 5 اقسام ہیں. اسی طرح اس میں ضمیر آپ کے پاس آئے گا سیکنڈ، اس میں معرفہ میں اس میں علم، اس میں ضمیر، اس میں اشارہ، اس میں موصول ہے. اس میں ضمیر کی آپ کے پاس فردر جو ہے وہ 6 اقسام ہیں. اسی طرح ٹھیک ہے، اس میں اشارہ کی 2 اقسام ہیں، اشارہ قریب اور اشارہ بعید. اور اس میں موصول جو ہے ہمارے پاس چوتھا اس میں معرفہ کی اقسام میں آتا ہے. یہ سورس فردر دیکھیں، ضمیر شخص کی حالتیں، ضمیر شخصی کی حالتیں، ضمیر شخصی کی حالتیں ہم دیکھتے ہیں. ضمیر شخصی کی صورتیں اور حالتیں دونوں علیحدہ علیحدہ ہیں، یہ آپ یاد رکھیے گا. ضمیر شخصی کی صورتیں بھی 3 ہیں اور حالتیں بھی 3 ہیں. ضمیر شخصی کی حالتیں 3 ہیں، فعلی، مفعولی اور اضافی. جبکہ صورتوں یا سیغوں کی بات آئے تو آپ نے کہنا ہے ضمیر غائب، ضمیر حاضر، ضمیر متکلم. ڈیئر اسٹوڈنٹس، کمیشن کا امتحان اور NTS کو ہو آپ سے یہ ان کی ڈیفینیشن بھی پوچھ سکتے ہیں اور یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ ان کی تعداد فردر کتنی ہے. اسی طرح ضمیر اشارہ کی 2 ٹائپس ہیں، اشارہ قریب اور اشارہ بعید. آپ نے یہاں پہ کنفیوز نہیں ہونا، یہ اسم اشارہ ہے، یہ اسم ہے، ٹھیک ہے، نام کے حوالے سے. اور یہ والا جو فردر ہے آپ کے پاس، اس کی بھی 2 ٹائپ ہیں اور ضمیر اشارہ کی بھی 2 ٹائپ ہیں. امید ہے آپ اس چیز کو سمجھ چکے ہوں گے. اب ہم فردر دیکھتے ہیں کہ اس میں معرفہ کی اقسام کون کون سی ہیں. ہم نے اس میں معرفہ اور اس میں نکرہ پڑھا تھا. اس میں معرفہ کی پہلی قسم ہے اس میں علم، کسی خاص شخص، چیز یا جگہ کا نام جو ہے اس میں علم کہلاتا ہے. جیسے علامہ اقبال، قائد اعظم کراچی ہے، اس کے بعد کلب پارسی ہے وغیرہ وغیرہ. اس میں ضمیر کیا چیز ہے؟ ٹھیک ہے، اس میں ضمیر کل ہم نے پڑھا تھا جس کو ہم پروناؤن کہتے ہیں، وہ اسم جو کسی دوسرے اسم کی جگہ استعمال ہو. جیسے وہ، ٹھیک ہے، علی محنتی ہے یا علی بہت لائق ہے اور وہ محنتی ہے. یہاں اسلم کی جگہ یا علی کی جگہ کیا کون سا لفظ استعمال ہوا؟ وہ آپ کے پاس کیا جائے گا اس میں ضمیر. تھرڈ ہمارے پاس ہے اس میں اشارہ. اشارہ نام سے ظاہر ہے اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی کسی شخص، چیز یا کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہو. جیسے یہ کتاب میری ہے، وہ لڑکا اشارہ کر رہا ہے کہ وہ لڑکا، ٹھیک ہے، یہ کتاب. اسی طرح اس میں موصول وہ اسم جس کے بعد جملہ پورا کرنے کے لیے کوئی جملہ آئے. جیسے جو محنت کرتا ہے عزت پاتا ہے. اب آپ کو اس میں موصول سمجھ آ گیا ہوگا کہ اس میں موصول جس کے بعد جملہ پورا کرنے کے لیے کوئی جملہ آئے. جیسے میں نے کھانا کھایا، حالانکہ یہ جملہ مکمل ہے، لیکن آپ یہ کہہ دیں کہ میں نے کھانا کھایا جو بہت لذیذ تھا، یعنی اس جملے کو مکمل کیا ہے بالکل. اب اس میں کوئی شک کی یا کسی سوال کی گنجائش نہیں رہی. اس میں علم کی اقسام ہم پڑھتے ہیں. دیکھیں ہم نے اس میں معرفہ کی اقسام پڑھی ہیں. اس میں علم آ گیا، اس میں ضمیر آ گیا، اس میں اشارہ آ گیا، اس میں موصول.
ٹھیک ہے، اب ہم اس میں علم کی اقسام پڑھتے ہیں. اس میں علم کی اقسام بہت آسان ہے. خطاب، ٹھیک ہے، ٹائٹل یا آنری فک، کسی خوبی یا خدمت کے سلے میں قوم یا حکومت کی طرف سے دیے جانے والا نام، جیسے سر قائد اعظم. جب انگریز کا دور تھا تو وہ سر کا خطاب دیا کرتے تھے، سر سید احمد خان، سر اسٹیورٹ کریپس وغیرہ وغیرہ. لقب، کسی خاص خوبی یا وصف کی وجہ سے مشہور ہو جانے والا نام، جیسے صدیق اکبر، سچے تھے جن کی وجہ سے ان کا نام صدیق پڑا، حضرت ابو بکر صدیق کے لیے. اسی طرح جب ہم تخلص کی بات کرتے ہیں پن نیم، تو شاعر اپنے نام کی جگہ کوئی نام استعمال کرے، جیسے مرزا اسد اللہ کا تخلص غلط تھا اور الطاف حسین اور ان کا تخلص حالی تھا. اس طرح ڈیئر اسٹوڈنٹس، عرف کی بات کرتے ہیں نک نیم یا کامن نیم، وہ نام جو محبت یا حقارت، نفرت کی وجہ سے عام طور پر پکارا جائے، جیسے اکثر اصلی نام بگڑ کر عرف بن جاتے ہیں، جیسے گاما، پاجا، منا یا چھوٹے میاں. یہ چھوٹے میاں سے یہاں پہ آپ مراد شہباز شریف نہ لیجیے گا، یہ عام طور پہ چھوٹے میاں یعنی جو چھوٹا شخص ہوتا ہے اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس کینیت آتا ہے باپ، ماں، بیٹے یا بیٹی کی نسبت سے رکھے والا جانے والا نام، جیسے ام سلیم، ابن مریم اور ابو حنیفہ وغیرہ کنیت آتا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، سیکنڈ ہم ٹائپ پڑھیں گے اسم ضمیر کی. اسم آپ کو پتہ ہے کیا ہے؟ کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہے. ضمیر، اسم ضمیر جب ملتا ہے تو ہم نے یہ پڑھا تھا کہ اسم ضمیر سے مراد یہ ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے اس کے اصل نام کی جگہ اس کو پکارنے کے لیے وہ، میں، تم وغیرہ استعمال جب کیے جاتے ہیں تو اسم ضمیر بنتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسم ضمیر جو ہے وہ بار بار دہرائے جانے سے بچنے کے لیے، یعنی کلام کے اندر، جملوں کے اندر یا پیراگرافوں کے اندر بار بار ایک چیز دہرائے جانے سے بچنے کے لیے ان الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے، تاکہ کلام بدنما نہ لگے، کلام میں کسی قسم کی کوئی، جو پڑھنے والے قارئین ہیں ان کے لیے بد ذائقہ نہ ہو. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کی بنیادی اقسام میں ضمیر شخصی ہے، متکلم، مخاطب، غائب، ضمیر موصولہ، ضمیر اشارہ، ضمیر استفہامیہ اور ضمیر تنکیری شامل ہیں. ان کو ہم انشاءاللہ فردر ہر ایک کی علیحدہ علیحدہ ٹائپ کو ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے، اس میں ضمیر کی اقسام، اس میں ضمیر کی اقسام میں ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھا تھا کہ ضمیر شخصی جسے پرسنل پروناؤن کہتے ہیں، یہ کسی شخص، متکلم، مخاطب یا غائب کے لیے استعمال ہوتی ہے. اس کی فردر 3 اقسام ہے. ضمیر متکلم، بات کرنے والا اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، جیسے میں، اکیلا ہوں، ہم، زیادہ ہوں، مجھے یا ہمارا. ضمیر مخاطب، بات سننے والے کے لیے کی جاتا ہے، یعنی یہ اپنے لیے ہوتا ہے، یہ سامنے والے کے لیے ہوتا ہے، تم، تو، آپ، تمہیں، آپ کا. اور ضمیر غائب، وہ شخص جو وہاں موجود نہیں ہوتا، تھرڈ پرسن جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہوتی ہے، وہ، یہ، اس، انہی. ڈیئر اسٹوڈنٹس، ضمیر اشارہ پڑھتے ہیں کہ ضمیر اشارہ کیا ہے. اشارہ نام سے ہی ظاہر ہے، جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہو، جس کو مخاطب کیا گیا ہو. یہ کسی شخص یا چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. یہ، وہ، یہی، وہی. مثال کے طور پر یہ کتاب میری ہے. ضمیر موصولہ، ریلیٹو پروناؤن، انگلش والے اسٹوڈنٹ یہاں سے دیکھ لیں، آپ کو فوراً آ جائے گا ریلیٹو پروناؤن کیا ہوتا ہے. یہ وہ ضمیر ہے جس کے ساتھ ایک جملہ ملائے بغیر اس کا پورا مطلب واضح نہیں ہوتا، یعنی جب تک اس کے ساتھ جملہ نہ ملے اس کا معنی کبھی واضح نہیں ہوتا. جو، جس نے، جو کوئی، جو کچھ. مثال کے طور پہ جو محنت کرتا ہے کامیاب ہوتا ہے. یہاں پہ لفظ جو ہے وہ ضمیر موصولہ ہے.
डियर स्टूडेंट्स, ज़मीरे तनकीरी पढ़ते हैं। इनडेफिनेट प्रोनाउन गैर मुअय्यन शख्स या चीज के लिए इस्तेमाल होता है, यानी जो आपके पास मौजूद न हो, नामालूम हो, यानी दरवाजे पर कोई है, यहाँ पे लफ्ज जो कोई है, ठीक है, या कुछ लफ्ज जो आता है, तो ये आपका ज़मीरे तनकीरी बनता है। इसी तरह ज़मीरे इस्तिफामिया इंट्रोगेटिव प्रोनाउन सवाल पूछने के लिए होता है, कौन, क्या, क्यों, कब, कैसे, कहाँ, किसे, तुम क्या कर रहे हो। इस जुमले में क्या जो है ज़मीरे इस्तिफामिया है, इंट्रोगेटिव प्रोनाउन है। ज़मीरे ताकीदी इंटेंसिव प्रोनाउन किसी ज़मीर पर जोर देने के लिए इस्तेमाल होता है, यानी खुद, अपना, आप। मिसाल के तौर पे मैं ये काम खुद करूंगा। आप देखें यहाँ पे खुद भी जात के लिए आता है और मैं भी जात के लिए आता है, लेकिन खुद जो है वो जोर दे रहा है, ठीक है, अपनी जात पे, जबकि मैं जो है वो जात पे जोर नहीं दे रहा, इसलिए इसको इंटेंसिव या ज़मीरे ताकीदी कहा जाता है। डियर स्टूडेंट्स, इसकी फर्दर कुछ इकसाम भी हैं। ज़मीरे सिफ्ती एडजेक्टिवल प्रोनाउन, जब ज़मीर किसी सिफ्त के साथ आ जाए, मतलब कोई उसकी खूबी या खामी आ जाए, ऐसा कैसा, जितना इतना, ऐसा शरीर इंसान पहले कभी ना देखा। आप किसी को मुखातिब करते हैं कि अली जो है बहुत शरारती है, लेकिन ऐसा शरीर इंसान पहले। ज़मीर मुत्तसिल टेक प्रोनाउन इसम फेल या हद के साथ मिलकर आती है। किताब उसकी, मेरा, यहाँ पे उसकी और मेरा जो लफ्ज है, ठीक है, ये ज़मीरे मुत्तसिल आता है, यानी ये अटैच है किसके साथ, किताब के साथ। मेरी किताब है, उसकी किताब है, वगैरह। ज़मीरे मुनफसिल सेपरेट प्रोनाउन इसम फेल या हर्फ से अलग इस्तेमाल होती है, यानी इसम वो लड़का, मैंने, ठीक है, इसम वगैरह से सेपरेट होती है। इसी तरह डियर स्टूडेंट्स, हमने अटैच पढ़ा था और ये सेपरेट आ गया। फर्दर हमारे पास इसमें इशारा आता है। इसमें इशारा वो इसम है, ये हमारा नया टॉपिक है। इसमें इशारा वो इसम है जो किसी शख्स, खास शख्स, चीज या जगह की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे ये करीब के लिए, और वो जो लफ्ज इस्तेमाल किए जाते हैं वो दूर के लिए करते हैं। अब इसमें इशारा की मजीद दो टाइप है, इसमें इशारा करीब और इसमें इशारा बहीद। इसमें इशारा करीब में हम करीब की चीजों के लिए, खास या मुकामात के लिए इस्तेमाल करते हैं। मसलन ये, इसका, उसे, इन्हें, इस पे आपने जुमला खुद बनाना है। यहाँ पे ये मेरी किताब है, आपने ये पे बन गया है, इसे, इन्हें के लिए जुमला बनाना है। इसमें इशारा बहीद दूर मौजूद चीजों, अशखास के मुकामात की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होता है। मसलन वो, उस, उसे, उन्हें। जुमले आप कैसे बनाएंगे, वो कुर्सी है, उसे वगैरह पे जुमला आपने खुद बनाना है। ज़मीर शख्सी की हालतें, ज़मीर शख्सी की फर्दर हम हालतें देखते हैं कौन कौन सी हैं हमारे पास। ज़मीर शख्सी की हमारे पास तीन हालतें हैं। डियर स्टूडेंट्स, ज़मीर शख्सी की तीन हालतें। हालत फेली, जब ज़मीर फाइल हो, जैसे मैं जाऊंगा। हालत मफूली, जब ज़मीर मफूल हो, जैसे उसे देखो। इसी तरह हालत इजाफी, जब ज़मीर किसी से ताल्लुक जाहिर करे, जैसा मेरा घर, या कब्जा जाहिर करे, उसकी किताब। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि ज़मीर शख्सी की कितनी हालतें हैं, आपने बताना है ज़मीर शख्स की तीन हालतें हैं। ये हालतें ज़मीर जुमले में किसी किरदार में इस्तेमाल हो रही होती हैं। इस तरह डियर स्टूडेंट्स, ज़मीर शख्सी की हालतें हम दोबारा देख लेते हैं। केसेस ऑफ पर्सनल प्रोनाउन, तो नॉमिनेटिव या सब्जेक्ट केस हमारे पास आता है जब ज़मीर जुमले में काम करने वाला फाइल की जगह इस्तेमाल हो। मैं कराची जाऊंगा, वो बहुत नेक है, हम खेल रहे हैं, वगैरह। इसी तरह ज़मीर शख्सी की हालतें आपके पास केसेस ऑफ पर्सनल प्रोनाउन में दूसरी हालत जो आती है वो ऑब्जेक्टिव आती है, जिसमें मफूल की जगह इस्तेमाल हो रहा, हम पहले पढ़ चुके हैं।
सब उसे प्यार करते हैं, मुझे सही बताओ। यानी ये दो जुमले, इस पे आपने फर्दर दो चार जुमले बनाने हैं। हालत जाफी, ठीक है, हालत जाफी पोजेसिव केसेस में आती है जिसमें आपके पास ताल्लुक या मलकियत जाहिर होती है, उसका अफजा बेहतरीन है, उनके उस्ताद, मेरा भाई वगैरह वगैरह। तो आपने भी इस पे मजीद जुमले बनाने हैं। असल में लेक्चर डियर स्टूडेंट्स बहुत लंबा हो गया, तो मैं इसको थोड़ा शार्ट कर रहा हूँ। अब हम ज़मीर इशारा की तरफ आए। पहले हम इसमें इशारा की तरफ थे, ठीक है, अब ज़मीर इशारा की तरफ आते हैं। ज़मीर इशारा ऐसा लफ्ज़ है जो किसी इसम यानी शख्स, चीज, जगह की जगह पे बोला जाता है, लेकिन साथ में उसे इस इसम की तरफ इशारा करने का अमल भी करता है। जैसे ये मेरा है, ये, यानी इस जुमले में ये एक इसम की तरफ इशारा कर रहा है। ज़मीर इशारा की इकसाम, ज़मीर इशारा की इकसाम दूरी और तादाद के लिहाज से होती है। इशारा करीब, करीब की चीजों के लिए। मुफरद, ये उस, मसलन ये मेरा कलम है। जब जगह की बात करेंगे तो ये सब, ये लोग, मसलन ये सब बच्चे खेल रहे हैं। इसी तरह भाई दूर के लिए जब करेंगे तो हमारे पास आएगा वो उस, यानी मसलन वो चांद है, उसका घर बहुत प्यारा है, या उसकी नजर में सारे बहुत अच्छे हैं। इसकी जमा में क्या आ जाएगा, वो सब, वो लोग, मसलन वो सब जा रहे हैं। इस पे आपने मजीद जुमले बनाने हैं। फर्दर इसमें इशारा की मजीद जो अकसाम है उसमें हम देखते हैं इजाफी मुशार इले के साथ। कभी कभी ज़मीर इशारा इसम के साथ मिलकर इस्तेमाल होती है। जिस इसम की तरफ इशारा किया जाए उसे मुशार अलैह कहते हैं। मसलन ये किताब बहुत अच्छी है, वो लड़का होशियार है। इसी तरह इशारा मुत्सिल कभी कभी कुछ सूरतों में यही वही जैसे अल्फाज भी इस्तेमाल होते हैं जो ताकीद के साथ इशारा करते हैं। मसलन यही वो शख्स है जिसकी मैं तलाश में था, यानी इसने मेरे पैसे चुराए थे। डियर स्टूडेंट्स, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। वीडियो बहुत लंबी हो गई थी इसलिए मैंने इसे शार्ट किया। आपने इस वीडियो से ये चीजें लाजमी देखनी है। मैं आपको नोटिफाई कर देता हूँ। पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से इनको एक बार लाजमी देखें, सुने। लेकिन यहाँ पे जो इनकी तो आप इसको लाजमी देखिएगा ताकि आपको इनकी मजीद इकसाम तारीफें मालूम हो। डियर स्टूडेंट्स, ये चीजें आप मैं इस पॉइंट पे आपको बताना चाह रहा था पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि ये इसमें मार्फा की इकसाम, इसमें लम की इकसाम, इसमें ज़मीर की इकसाम, इसमें इशारा की, और इसी तरह आप ज़मीर शख्सी की हालतें, ज़मीर शख्सी की सूरतें और ज़मीर इशारा, इन चीज़ों को लाजमी देखें और इनकी टाइप्स को याद करें। ये एमसीक्यूज में आ सकती है, इनकी डेफिनेशन भी आ सकती है। तो थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें। लेक्चर पसंद आए तो कमेंट जरूर कीजिएगा, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह पाक आपको कामयाब करें। जज़ाकल्लाह।